बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान साहब की एहलिया बुशरा बीबी साहिबा और जुल्फी बुखारी की एक और ऑडियो लीक हो चुकी है और इस ऑडियो में क्या बातें हो रही हैं। सबसे पहले तो मैं इस बात को क्लैरिफाई कर दूं कि बहुत से लोग जो ट्विटर के ऊपर ये बात लगे हुए थे कि ये जो है कोई प्यार मोहब्बत की दास्तां चल रही है और इस तरह की। सर देखें, मैं इमरान खान साहब का ज़ाती तौर पर तो मुखालिफ हूँ और मुझे उनके पॉलिटिकल जो है वो स्टांस है, उनका जो नज़रिया है, सियासी नज़रिया, उससे 1000 दफ़ा इख्तलाफ है। लेकिन मैं अपनी व्यूअरशिप और अपनी जो है वो व्यूज़ और अपने लाइक्स और अपने फेम के लिए कभी भी कोई घटिया बात नहीं करूँगा। और उसके लिए मैं आपको एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि ये जो प्यार मोहब्बत की बात है ना जुल्फी बुखारी और बुशरा बीबी साहिबा के दरमियान, ये गलत बात है। और बुशरा बीबी साहिबा जो हैं वो 50+ है उनकी एज, और जुल्फी बुखारी साहब आई थिंक राउंड अबाउट कोई 38 या 37 ईयर्स के हैं। तो इस तरह की बातें ना किया करें खुदारा। मैं इसलिए इस बात को क्लैरिफाई कर रहा हूँ कि मैं कभी भी गलत बात नहीं करूँगा, बिलो द बेल्ट बात नहीं करूँगा, और मैं कभी भी अपनी व्यूअरशिप के लिए इस तरह की घटिया बात नहीं करूँगा। पहली बात तो ये है कि ये जो बुशरा बीबी साहिबा के साथ ऑडियो लीक हुई जुल्फी बुखारी साहब की, पहले बुशरा बीबी साहिबा की एक ऑडियो आई थी और उसके बाद एक और ऑडियो आई जुल्फी बुखारी साहब के साथ, और फिर ये भी पता चला कि जिस तरह वो घड़ियों वाला मामला था उसमें बुशरा बीबी साहिबा फ़ोन करती हैं, हाँ जी बेटा क्या हाल है, ठीक हो? वो आगे से जी मुर्शद मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं मुर्शद आप कैसी हैं? वो आगे से कहती हैं कि जी बेटा खान साहब की कुछ घड़ियाँ हैं जो उनके इस्तेमाल में नहीं है, तो वो कह रहे हैं कि जी बेच दो, तो मैंने आपको फ़ोन किया तो इसलिए मैंने आपको ये कहा कि आप बेच दो। तो वो आगे से जुल्फी बुखारी साहब जी मुर्शद मैं बेच देता हूँ। तो सर ये चीज़ें थी जिसके ऊपर मैंने बात की थी और टू द पॉइंट बात की थी, वैलिड बात की थी, इसलिए कि यार जो बात सच है वो सच है। अब जो बात इतनी को गिरी हुई है, और आपको पता है कि सोशल मीडिया एक झूठ का एक बहुत बड़ा टूल है जिसके ऊपर जिसका दिल करे अपनी तरफ से कोई भी बात फैला दे। और हमारी अदालत उज़्मा भी बहुत बार ये कह चुकी है कि ठीक है जजेस पर तनकीद करनी है करें, लेकिन एक दायरा कार में रहकर करें, एक जो है वो एक तहजीब के दायरे में रहकर करें, एक तमीज़ के दायरे में रहकर करें। मैं अपनी अदलिया से 1000 दफ़ा इख्तलाफ कर सकता हूँ, लेकिन मुझे भी बहुत बार समझाया जाता है कि जी आपने ये बात नहीं करनी, और बिल्कुल ठीक बात की जाती है। सर हम सीखेंगे तो बात करेंगे ना, हम कोई अशरफुल मखलूक़ात, हम लोग इंसान ही है ना, इंसान से ही गलती होती है। हम कोई दूसरी दुनिया से तो उठकर नहीं आए कि हम लोग कहें कि जी हम लोगों से तो कोई गलती नहीं हो सकती। इंसान गलतियों का पुतला है, तो इंसान गलती करके सीखता है, तो लिहाजा गलत बात ना करें। और मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि ये जो अब ऑडियो है, पहले तो बुशरा बीबी साहिबा के साथ घड़ियों वाली ऑडियो लीक हुई थी, अब जुल्फी बुखारी साहब जो हैं उनके साथ जो ऑडियो है इसके ऊपर भी मैं बात करने जा रहा हूँ। ये सर जो 3 मिनट 5 सेकंड की ये ऑडियो है और 2 हिस्सों में अवेलेबल है, 2 मिनट 20 सेकंड की और एक जो है वो 45 सेकंड की है। अब ये जो इसमें एक तासुर दिया गया प्यार मोहब्बत का, वो तो मैंने आपको क्लैरिफाई कर दिया कि वो ऐसी कोई बात नहीं है, ये सब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बकवास है और ऐसी कोई बात नहीं है। अगर कोई गलत बात करेगा तो उसने अल्लाह को जवाब दे होना है। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि गलत बात ना करें, अपनी व्यूअरशिप के लिए, अपने व्यूअर्स के लिए, अपने फेम के लिए और अपने लाइक्स बढ़ाने के लिए इस तरह की गलत बात ना करें, किसी की करैक्टर असैसिनेशन ना करें। फैमिलीज में हर किसी की माँ बहन बेटी है, हर कोई माँ बहन बेटी वाला है, हर कोई बाप है, हर कोई जो है वो अपना घर जो है वो चला रहा है। तो सर इस तरह की बातें ख़ानदानी लोग नहीं करते, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस तरह की बातें ना करें। अब जो 45 सेकंड पर मबनी वीडियो है ना, जो ऑडियो, उसमें तासुर तो यही मिल रहा है, ठीक है, उसमें यही तासुर मिल रहा है कि जी ये कोई इनका आपस में कोई इस तरह का कोई रिश्ता है या आपस में कोई इस तरह की बात हो रही है, जबकि इसमें कुछ गलत नहीं है इस ऑडियो में। ये मैं आपको बात क्लियर कर दूं कि इसमें कोई गलत बात नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ जो है वो एक शोशा छोड़ा गया, ठीक है, ये एक शोशा छोड़ा गया। अब ये जो 45 सेकंड पर मबनी ऑडियो है, इसमें जी मोहब्बत का तासुर एक अलग बात है। जुल्फी बुखारी साहब और बुशरा बीबी साहिबा के दरमियान क्या बात हो रही है वो बताने लगा हूँ। जुल्फी बुखारी साहब कहते हैं कि जी मैं बड़ा लॉनली फील करता हूँ, तो बुशरा बीबी साहिबा कहती हैं कि अगर आप लॉनली फील करते हैं तो मुर्शद आप इतने दूर क्यों हैं? तो आगे से जो है वो बुशरा बीबी कहती हैं कि मैं आपको बताऊं कि जो खुदा को चीज़ इंतहाई नापसंद है वो है बेवफाई। फिर बुशरा आगे से जो है वो कहका लगा देती हैं, हंसती हैं आगे से,
اور آڈیو میں جو میں نے آپ کو پہلے بتایا جو تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے وہ سراسر جھوٹ ہے. یہ اس آڈیو میں روحوں کا بھی ذکر ہوتا ہے, روحوں کے بارے میں بھی بات چیت ہو رہی ہوتی ہے, اور روحانی, کیونکہ ظاہری بات ہے کہ روحانی ان کا چہرہ بشرا بی بی صاحبہ کا کچھ لوگوں کے بقول, میں نے نہیں دیکھا, اور کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے بڑے ماشاءاللہ دم درود کیے. وہ پھر آپ کو شاید یاد ہوگا کہ عثمان بزدار کی وزارت اعلیٰ کے وقت بھی سنا کہ بشرا بی بی صاحبہ کا دم جو ہے کام آیا اور عثمان بزدار وزارت اعلیٰ کے منصب تک پہنچ گیا, پنجاب میں وزارت اعلیٰ کی کرسی پر بیٹھ گیا, جبکہ علیم خان, جہانگیر ترین, شاہ محمود قریشی, کتنے کتنے بڑے بڑے برج لٹ گئے. اور کسی نے سوچا تھا کہ ان کے ساتھ یہ ہوگا؟ چلیں مان لیا کہ جی جہانگیر ترین صاحب نااہل ہو گئے, شاہ محمود قریشی صاحب سلمان قریشی صاحب سے صوبائی اسمبلی کی نشست ہار گئے, ٹھیک ہے. اس کے بعد علیم خان صاحب تو جیتے ہوئے تھے نا. علیم خان صاحب کو عمران خان صاحب نے بہانہ لگا کے یہ کھڈے لائن لگا دیا کہ جی اندر خلاف تے نیب دے کیس نے ایتے فارغ ہے, ایتے اونجی فارغ ہے, ٹھیک ہے. اب عثمان بزدار کے اوپر جو دم درود ہوئے, بشرا بی بی صاحبہ جو ایک روحانی, جن کا ایک روحانی کردار ہے, اور بڑا سنا جاتا ہے کہ جی لوگ ان کے گھر پر چل کر آتے ہیں, دم درود کرتی ہیں, اور وہ کسی ٹائم وہ بھی کہانیاں کھولی تھی, وہ جادو ٹونے, وہ چھلا کاٹنے والے, وہ اس کے بعد وہ تعویذ دھاگے, وہ بڑے, میں ان صحافیوں کی بات نہیں کرنا چاہتا, لیکن ویسے مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ کچھ صحافی اس قسم کی باتیں کرتے ہیں جو حقیقت پر مبنی بات کر ہی نہیں سکتے. اس سر خدا کا واسطہ ہے, کوئی ایک عورت جو ہے اس کو گرانے کے لیے آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. میرا تو عمران خان صاحب سے ویسے ہی نظریاتی اختلاف ہے, لیکن میں عمران خان کی اہلیہ کے اوپر کبھی اس طرح کی کومنٹس نہیں کروں گا. میں خاندانی ہونے کی حیثیت سے عمران خان کی اہلیہ کو کبھی بھی یہ بات نہیں کروں گا کہ عمران خان کی اہلیہ نے یہ کیا. اور سر ایک گھریلو خاتون ہے, اگر آپ کو اس سے کوئی تکلیف ہے تو آپ اس کے خلاف اس طرح کی زبان نہ استعمال کریں, آپ اختلاف کریں. نظریاتی اختلاف ہونا چاہیے, اختلاف حقیقت کے اوپر مبنی ہونا چاہیے, لیکن اس طرح کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. اب بشرا بی بی صاحبہ جو ہیں وہ جی اس میں روحوں کا بھی ذکر کر رہی ہیں کیونکہ وہ ایک روحانی شخصیت ہیں, اور زلفی بخاری جو ہیں وہ ذرا آڈیو میں دکھی محسوس ہو رہے ہیں. وہ ہو سکتا ہے کہ کوئی اپنا فیملی میٹر ہو, اس کے حوالے سے وہ بات کر رہے ہوں, اور سنا ہے کہ ان کی جو پہلی اہلیہ ہیں یہ زلفی بخاری صاحب کی, وہ برٹش نیشنل تھیں, اور ان کے درمیان جو ہے زلفی بخاری اور ان کے درمیان کچھ کلیشز تھے, اختلافات تھے. تو ان اختلافات کی بنیاد کے اوپر زلفی بخاری صاحب جو ہیں ان کو طلاق ہوئی, اور ان کے درمیان کوئی گھریلو جھگڑے بھی تھے, تو اس وجہ سے جو ہے وہ پھر طلاق تک بات آپ پہنچی. اور یہ بھی سنا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کے قریبی عزیز ہیں, اور پتہ نہیں ان کی فیملی سے کوئی ان کی عزیزیں ہیں, ان کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ہے زلفی بخاری صاحب کا. تو سر یہ آڈیو ہے, ٹھیک ہے, زیادہ گل کرنے کی ضرورت نہیں ہے گی, یہ آڈیو ہے, اس میں یہ چیزیں سامنے آئی ہیں اور اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. اور ٹھیک ہے, وہ اپنے کوئی فیملی میٹرز کو فیملی ٹرمز ڈسکس کر رہے ہوں گے, اور ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسی بات ہو کہ وہ پریشان ہو, اور وہ ڈیفینیٹلی وہ اس میں لونلی فیل کر رہے ہیں, وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ میں خود کو لونلی فیل کر رہا ہوں. تو ہو سکتا ہے کہ کوئی بشرا بی بی کو فون کر کے انہوں نے کہا ہو کہ مجھے بھی کوئی روحانی چیز بتائیں, کیونکہ آپ روحانی شخصیت ہے, تو مجھے بھی اس طرح کا کوئی بتائیں کہ میں کوئی روحانی چیز جو ہے وہ آپ کا روحانی کردار ہے, تو آپ اس حوالے سے مجھے گائیڈ کریں کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, مجھے کون سی چیز کرنی چاہیے. اس طرح کی بہت سی چیزیں وہ ڈسکس کر سکتے ہیں فون پہ. اور بشرا بی بی صاحبہ, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ان کو پیرنی کا درجہ حاصل ہے, تو کیا پتا وہ اپنا پیر مانتے ہیں ان کو, اور پیر سمجھ کے ان سے, جس طرح آج کل لوگ ہوتے ہیں پیرو مرشد کے پاس جاتے ہیں اپنے, کہ پیرو مرشد میرے کو نوکری نہیں ہے گی, میرا ہاتھ ویکھو میرے حالات بڑے برے ہوئے نے, بڑے ٹائٹ حالات نے, تو میرے نال بڑا برا ہو رہا ہے اج کل جیڑا میں اگے پیچھے مینوں کچھ نہیں لب رہا. تو سر ہوتا ہے نا ایسے, یہ کوئی غلط بات تو نہیں ہے. اگر انہوں نے فون کر لیا تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنے کوئی روحانی معاملات ڈسکس کرنے ان سے, اور ڈیفینیٹلی انسان کی پرسنل لائف میں اس طرح کی چیزیں چلتی رہتی ہیں, تو زیادہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے گی, صرف این جی گل ہے. اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.